अस्सलाम वालेकुम लिसनर, कैसे हैं आप। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और शैतान की शर से बचाए, आमीन। लिसनर, 8 से 10 मिनट की हमारी वीडियो होती है। ये वीडियो बनाने में हमें बहुत मेहनत लगती है, हमारा काफ़ी टाइम भी लगता है। दुख उस वक्त होता है जब आप स्टोरी सुनते हैं और सुनने के बावजूद ना लाइक करते हैं और ना ही कोई कमेंट करते हैं। आप देखते हैं कि मैं रोज़ अपनी वीडियोस अपलोड करती हूँ। सब्सक्राइब की तो आप बात ही छोड़ दें। मैं एक न्यू यूट्यूबर हूँ, तो ज़ाहिर सी बात है मुझे इतनी जल्दी सब्सक्राइबर नहीं मिलेंगे। लेकिन जो लोग मेहनत कर रहे हैं और जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं, आप लोग कम से कम उन्हें तो लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें, कमेंट किया करें। आपके ये चीज़ें करने से हमें हौसला अफजाई मिलती है और हमें आगे काम करने के लिए हिम्मत पैदा होती है। तो प्लीज़ आप कमेंट करें ज़रूर, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। मैं माज़रत चाहती हूँ कि मैंने आपका इतना टाइम लिया, तो सॉरी इस चीज़ के लिए। चलते हैं स्टोरी की तरफ। आज का जो मैं वाक़या आपको सुना रही हूँ, ये मेरे दादा का है, जो मुझे मेरे बाबा ने सुनाया है। चलते हैं स्टोरी की तरफ। बाबा कहते हैं, मेरे वालिद का फैसलाबाद में फ्रूट का बहुत बड़ा कारोबार था। वो रोज़ सुबह फजर से पहले उठते और मंडी जाने के लिए रवाना हो जाते थे। शाम तक वो घर वापस आ जाते थे। वालदा कुछ दिनों से नोट कर रही थी कि वो कुछ परेशान और खौफज़दा से लग रहे हैं। पहले उन्होंने पूछा उनसे, तो उन्होंने इग्नोर कर दिया। कुछ दिनों के बाद वालदा ने फिर यही चीज़ नोट करी। उन्होंने दोबारा से वालिद से पूछा, तो उन्होंने उन्हें कुछ ना बताया। वालदा के इसरार करने पर और ज़ोर देने पर उन्होंने बताना शुरू किया कि आज से 1 हफ़्ता पहले जब मैं मंडी जाने के लिए घर से निकला, तो मुझे रास्ते में एक बच्चा नज़र आया, जो दरख्तों के दरमियान से निकलकर अचानक मेरे सामने आ खड़ा हुआ था और मेरे साथ साथ चलने लगा। मुझे बड़ी हैरत हुई कि इतनी रात ये यहाँ क्या कर रहा है। फजर से पहले का वक्त था, चारों तरफ खामोशी थी, अंधेरा था और वो बच्चा उस वक्त अकेला वहाँ मौजूद था। मुझे कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था, जैसे मेरी छठी हिस्स मुझे होशियार कर रही थी कि समथिंग इज़ रॉन्ग। कि मैं अचानक तेज़ तेज़ चलना शुरू कर देता हूँ तो वो बच्चा पीछे रह जाता है। चंद सेकंड ही गुजरे थे कि वो मुझे फिर अपने बराबर चलता दिखाई देता है। मैं बग़ैर सोचे समझे भागना शुरू कर देता हूँ, तो वो भी मेरे साथ भागने लगता है। मैं अपनी स्पीड ये तेज़ कर देता हूँ कि ये तो बच्चा है, ये मेरे बराबर नहीं पहुँच पाएगा। तो मुझे ये देखकर हैरत होती है कि वो उस वक्त बहुत लंबा हो चुका था। उसकी टांगें तकरीबन 10 फीट तक लंबी थीं और वो लंबे लंबे कदम बढ़ाता हुआ मेरी तरफ आ रहा था। ये देखकर मेरे उसान ख़ता हो जाते हैं। मैं जैसे तैसे करके मंडी के करीब पहुंचता हूँ। जैसे ही बाज़ार शुरू होता है, वो बच्चा गायब हो जाता है। पूरा दिन मंडी में मैं परेशानी में गुजारता हूँ। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि सुबह जो मेरे साथ हुआ वो क्या था। मुझे वापसी में उस रास्ते पे जाते हुए खौफ महसूस हो रहा था, मगर मुझे घर तो जाना था। खैर, जब शाम होती है तो मैं उसी रास्ते से गुज़रता हूँ, तो मुझे वहाँ कोई भी नज़र नहीं आता। दूसरी सुबह मैं दोबारा उठता हूँ और मंडी जाने के लिए निकलता हूँ,
تو وہ پھر مجھے وہیں درختوں کے درمیان کھڑا نظر آتا ہے اور دوبارہ میرے ساتھ ساتھ چلنے لگتا ہے۔ چلتے ہوئے اب وہ اپنے آپ کو تبدیل کر رہا تھا، کبھی وہ کوئی جانور بن جاتا تھا، کبھی وہ انسان بن جاتا تھا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ یہ کوئی اور ہی مخلوق ہے، یعنی وہ چھلاوا تھا جو میرے پیچھے پڑ چکا تھا۔ وہ ایک مخصوص حد تک میرے ساتھ چلتا تھا، پھر غائب ہو جاتا تھا، مگر کچھ دنوں سے وہ مجھے ہر جگہ دکھائی دیتا، منڈی میں، بازار میں، یہاں تک کہ کل رات وہ مجھے اپنے پلنگ کے نیچے لیٹا دکھائی دیا۔ والدہ بابا کی باتیں سن کر خوف زدہ ہو گئی تھیں، مگر جب بابا نے انہیں یہ بتایا کہ انہوں نے اسے گھر میں دیکھا ہے تو وہ ڈر گئی۔ بابا نے انہیں تسلی دی کہ گھبراؤ نہیں، میں کچھ کرتا ہوں، بچوں کو مت بتانا ورنہ وہ ڈر جائیں گے۔ 2 دن تک بابا کام پہ نہیں گئے، ان کی طبیعت کچھ ٹھیک نہ تھی۔ ساتھ والے گھروں کے پڑوسیوں کے قرآن خوانی تھی، والدہ وہاں قرآن خوانی میں گئی ہوئی تھی، ہم بچے اسکول گئے ہوئے تھے۔ والد بتاتے ہیں کہ تھوڑی دیر ہی بعد والدہ واپس آ جاتی ہیں۔ وہ ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ اتنی جلدی آ گئیں؟ تو وہ کہتی ہیں جی ہاں، میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی اس لیے میں واپس آ گئی۔ والد انہیں چائے بنانے کا کہتے ہیں تو ایک لمحے میں ہی وہ چائے بنا کر بابا کے سامنے لے آتی ہیں۔ بابا بڑے حیران ہو کر پوچھتے ہیں کہ اتنی جلدی چائے بن گئی؟ تو وہ مسکرا کر کہتی ہیں جی ہاں بن گئی، اور ساتھ ہی دوسرے کمرے میں چلی جاتی ہیں۔ جیسے ہی وہ اندر جاتی ہیں تو والد دیکھتے ہیں کہ والدہ دوبارہ مین دروازے سے اندر آ رہی ہیں۔ بابا حیرت سے انہیں دیکھ کر کہتے ہیں کہ آپ تو ابھی اندر گئی تھیں۔ تو وہ کہتی ہیں میں تو ابھی آپ کے سامنے آئی ہوں۔ وہ سمجھ جاتے ہیں کہ وہ وہی چھلاوا ہے جو ان کی بیوی کا روپ دھارے آیا تھا۔ اب اس کے وار تیز ہونے لگے تھے، وہ گھر والوں کا روپ دھارے ہر وقت کسی نہ کسی کی شکل میں گھر میں موجود ہوتا تھا۔ والدین بچوں کی وجہ سے خوف زدہ ہو گئے تھے کہ کہیں وہ ہمیں نقصان نہ پہنچا دے۔ انہیں کسی نے ملتان میں ایک بزرگ کا بتایا، وہ ہم سب کو لے کر وہاں پہنچے اور انہیں شروع سے آخری تک سارے واقعات بتائے۔ تو وہ بزرگ بابا سے بولے کہ تم رفع حاجات کے لیے ان درختوں کے پاس گئے تھے؟ تو بابا نے انہیں کہا جی ہاں میں گیا تھا۔ تو ان بزرگ نے کہا کہ یہ چھلاوا وہیں سے تمہارے ساتھ لگ گیا ہے، یہ کئی روپ اپنا سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ ابھی بھی تمہارے ساتھ ہی ہو، کیونکہ اس کا کام ہی دھوکہ دینا ہے، یہ انسانوں کو بھیس بدل بدل کر دھوکے میں رکھتا ہے۔ خیر وہ ہمیں 3 دن اپنے ڈیرے پہ رکنے کا کہتے ہیں اور سب گھر والوں کا علاج کرتے ہیں۔ 3 دن بعد جب ہم گھر واپس آتے ہیں تو اپنے آپ کو ہلکا محسوس کرتے ہیں، بابا بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں، والدہ کو بھی گھر میں کبھی اس کے بعد کچھ نظر نہیں آیا۔ اس واقعے کے بعد بابا نے کبھی اس چھلاوے کو نہیں دیکھا۔ تو لسنر، یہ تھی آج کی سٹوری، میں امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔